अस्सलाम वालेकुम डियर ऑडियंस, दिस इज़ मोहम्मद खान मेहदी विद इनसाइड रियलिटी। यकीनन आप सब खैरियत से होंगे। पाकिस्तान की सियासत काफ़ी उरूज पर पहुंच चुकी है। पोलराइज पॉलिटिक्स को लेकर काफ़ी हम डिस्कस किया, हमने सेशंस रखे और बाकायदा हमारे 30 से करीब अबव हमने सीरीज़ में ऐसे सेशंस किए जिसमें पाकिस्तान का जो सियासी ग्राउंड था वो नुक्ता नज़र रहा। अब ये पारा काफ़ी हाई हो चुका है, गर्मी के साथ साथ सियासी पारा उससे कहीं हाई हो चुका है। इमरान खान ने गवर्नमेंट के लिए अल्टीमेटम दिया कि वो मुकर्रर वक्त पे इलेक्शन का ऐलान कर ले या असम्बली तहलील कर दी जाए, मगर हुकूमत पर जूं तक नहीं रेंगी और उन्होंने लंदन जाकर मुलाकातें की और यहाँ विद इन द कंट्री मुलाकातें की। अपोजिशन PDM से अपनी डेमोक्रेटिक अलायंस, सो कॉल्ड डेमोक्रेटिक अलायंस से उन्होंने मुलाकातें की। इसके बाद बड़ी मुश्किल से ये फैसला आया कि वो अपनी टेन्योर कंप्लीट करना चाहते हैं, यानी 1.5 साल मज़ीद जाना चाहते हैं 2023 तक। इसके पीछे बहुत सारे पस पर्दा चीज़ें कार फरमा हो सकते हैं। PDM ये चाहते हैं कि वो किसी न किसी तरह बंदर बांट के हुकूमत को थोड़ी देर चलाए और करप्शन लूट मार के बाज़ार को गर्म कर लें और अपने मनपसंद के लोगों को यहाँ पर बिठा दिया जाए इंटरिम गवर्नमेंट के लिए। उसमें वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर से लेकर निगरान वज़ीर आज़म और जो तमाम सेट ऑफ आदेश पे उनको कंट्रोल हो और आने वाले इलेक्शन वो आपस में फिर से बांटें, कुछ न कुछ गेन कर लें। पाकिस्तान की इलेक्शन की अगर हिस्ट्री को उठा कर देख ले तो कभी सेटिस्फैक्ट्री नहीं रहा है। कभी भी अपोजिशन पार्टीज़ ने इनकम्बेंट गवर्नमेंट को मानने से भी कभी तस्लीम नहीं किया, उन्होंने इनकार किया और यूँ कंट्रोवर्शियल रहा। इधर पाकिस्तानी country masses were dictated by the military dictators or he was accused as a rigged election। इस सवाल से इमरान खान के अल्टीमेटम को टाइम गुजर गए, उन्होंने 25 तारीख की कॉल दी है और रात गए एक अनफॉर्चुनेट है कि हुकूमत अपने ब्रूटलिटी को शो करते हुए बहुत सारे तहरीक इंसाफ के मरकज़ी अरकान के घरों पर घुस कर चारदर और चारदीवारी का जो तकद्दुस है उसको पमाल करके घर में मर्दों के जो सरबराह के ना होने के बावजूद घर में घुसकर बच्चे, बूढ़े और माओं तक भी टीस किया और उनको पकड़कर जेलों में डाले जा रहे हैं। अगर डेमोक्रेसी इसी चीज़ का नाम है तो ऑब्वियसली देयर वुड बी स्ट्राइफ एंड अनरेस्ट इन द कंट्री। तो इस वक्त बिल्कुल पैशंस की ज़रूरत है, गवर्नमेंट के लिए फ्लेक्सिबिलिटी दिखाने की ज़रूरत है। अगर वो ताकत के ज़ोर पर आवाम को रोकना चाहेंगे तो ये उसकी खाम ख्याली होगी, क्योंकि लाखों की तादाद में इमरान खान के साथ अवाम है और वो अवाम के दिलों की धड़कन बन चुकी है। खुसूसन जब से अमेरिका ने पॉलिसी परस्यू की और पपेट रजीम, इम्पोर्टेड रजीम को यहाँ इंस्टॉल किया गया और उनकी साजिश के तहत उसकी लेजिटिमेट गवर्नमेंट को, जिसके साथ उनके इकोनॉमिक इंडिकेटर्स, आपकी ग्रोथ रेट, आपकी एक्सपोर्ट्स, आपकी इंडस्ट्रियल सेक्टर्स और आपके तमाम जो टूरिज़म सेक्टर ये इक्वली प्रोग्रेस कर रहे थे। पैकेजेस भी दे रहे थे, हेल्थ कार्ड भी दे रहे थे, लंगर खाने भी चल रहे थे और सारी चीज़ें एक सीरीज़ में वो काम कर रहे थे। मगर अब्रप्ट उनके उस पर हमला किया गया और पाकिस्तान में किसी भी डेमोक्रेटिक सेटअप को मुकम्मल टेन्योर के लिए नहीं चलने दिया। ईदर द मिलिट्री इंटरवीन इन द पॉलिटिक्स ऑफ द कंट्री और आवर कंट्रीज लीडरशिप वर डिक्टेटेड बाय अमेरिका एंड द इम्पेरियलिस्ट पावर्स। तो मैं एक शेयर से आगाज़ कर लूँगा। उससे पहले हमारे न्यूली ऑडियंस से गुजारिश है कि अब हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन पर क्लिक कर ले, ताकि मस्तनद खबरों के लिए आप हमसे जुड़े रहें। हम आपके साथ फैक्ट्स और जो पुंजन एनालिसिस है उसको शेयर करने की कोशिश करेंगे। डरते नहीं ज़ख्मों से हम दारो रसन वाले, ये जाइगेंटिक यूथ है जो कि चेंज, हकीकी आज़ादी चाहते हैं, उनके लिए। पत्थर न उठा हम, डरते नहीं ज़ख्मों से हम दारो रसन वाले, पत्थर न उठा हम पर शीशे की बदन वाले, सोने की लहद में भी शायद न सुकून पाए, सोने की लहद में भी शायद न सुकून पाए, लाशें हैं यहाँ जितने रेशम के कफन वाले, जो याद दिलाते थे एक भूलने वाले की, जो याद दिलाते थे एक भूलने वाले की, झुंके वो कहाँ यारो पूरब की पौन वाले। रातें मेरी डूबी है तारीक उजालों में, रातें मेरी डूबी है तारीक उजालों में, अब चांद चमकने को आते हैं गोहन वाले, अब चांद चमकने को आते हैं गोहन वाले। और आगे कहते हैं हम कुछ भी ना बोलेंगे जो चाहे हमें कह लो, हम लोग हैं परदेसी और तुम हो वतन वाले, बर्बाद हुई फ़न में, बर्बाद हुई फ़न में एक उम्र कतील अपनी, मिलते हैं कहाँ हमसे फ़नकार, मिलते हैं कहाँ हमसे फ़नकार लगन वाले। तो जोश, जज्बा, लगन के साथ अवाम सरशार है और वो इस्लामाबाद की तरफ झपटने के लिए बिल्कुल तैयार है। पाकिस्तान की पॉलिटिक्स को देखें और डिमॉन्स्ट्रेशन इमरान खान ने इम्पोर्टेड रजीम के ख़िलाफ़ लॉन्च किया, इसको
بالکل نہ صرف پاکستان میں بلکہ انٹرنیشنل میڈیا تک بھی رسائی ملی اور پوری اکراس دی ورلڈ اس کو پذیرائی ملی اور امپورٹنٹ ٹرینڈ چلی ہے کہ ٹویٹر پر اب تک اس کا ریکارڈ کوئی نہیں توڑ سکا. اس کے علاوہ ود ان دا کنٹری ہسٹوریکل جلسے کیے, بڑے بڑے جلسے کیے اور تاریخ ساز جلسے کیے اور واضح میسج دیا ہے تمام اداروں کو. اگر اس پہ کے اندر کوئی اور ڈسٹریس پیدا ہوتی ہے تو یقیناً پاکستان کے لیے بڑا لوس ہو سکتا ہے. عقل مندی کی بات یہی ہوگی کہ پاکستان میں فری اینڈ فیئر الیکشن کروائے جائیں وقت پر, اور جو عوام جا رہے ہیں اسلام آباد کی طرف دے ڈو ہیو دا فریڈم آف اسپیچ. آرٹیکل 5 کے تحت ان کو فریڈم آف اسپیچ کو قطع نہیں کر سکتے. کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کے اندر یہ بات درج ہے کہ آپ کسی بھی پرامن پیسفل پروٹیسٹ کو آپ نہیں روک سکتے. اگر ایسا کرتے ہیں تو عدالتوں کا فرض بنتا ہے کہ وہ عوام کی فیور میں بولیں اور کانسٹیٹیوشن کی پروٹیکشن کریں, بیکاز یو آر دی گارڈین آف law and guardian of the constitution. Anything which is most supreme and sacred in the country, which is the constitution, the abstract stuff. اگر اس چیز کی بھی پامالی ہو جاتی ہے, ہم ڈکٹیشن پر چلتے رہیں گے تو obviously پاکستان کا کوئی فیوچر نہیں ہوگا. تو عمران خان کی کال دی ہے, اس کو ڈیسائسو فیصلے کے لیے جا رہے ہیں اور تمام اداروں نے بھی کے اندر بھی یہ بات زیر غور ہے کہ کس طرح سے اس کو نمٹایا جائے. حکومت کافی حد تک فیل ہو چکے ہیں کیونکہ اس کے پاس کوئی لائے عمل نہیں ہے اس چیزوں کو کرو کرنے کے لیے. نہ وہ پروٹیسٹ کو روک سکتے ہیں, نہ ان کے پاس اکنامک یا عوام کے لیے کوئی پالیسی لائیں, کوئی ریلیف دے دے, پیکیج دے دے یا کموڈیٹیز کی پرائز کم کر لیں. ان تمام امور پہ حکومت کے پاس کوئی بھی آپشن نہیں ہے. وہ صرف یہاں پر ایجیٹیشن کو فیول کر رہے ہیں کچھ لوگوں کے کہنے پر, ایگوئزم کی بنیاد پر وطن کی انٹرسٹ کو چھوڑ کر اپنی انٹرسٹ کو آگے لا رہے ہیں. اس صورتحال میں یہ ہمارا فرض بنتا ہے کہ حقیقی تبدیلی کا ساتھ دے دیں, وطن کی آزادی کا ساتھ دے دیں. وطن کی آزادی تو ہوئی ہے, حقیقی آزادی کا ساتھ دے دیں اور سبجوگیشن کو ریجیکٹ کر لیں. اور عمران خان کی اس کال کو یہ یقیناً ایک پروٹیکشن کی بات ہے, فری اینڈ فیئر فورن پالیسی کی بات کر رہے ہیں, اس کو جوائن کرنا چاہیے تاکہ پاکستان کی آنے والے جو نسل ہے, جس طرح ہم 3 decades 4 decades 7 decades سمجھے کہ ہم سبجوگیشن میں رہیں, آنے والے ہمارے نسل خود مختار ہو, ہم اپنے اکنامک پالیسیز خود کر لیں, ہمیں ایجوکیشن کے فیصلے, ہمیں اسٹریٹجک امپریٹیوز ہم خود اخذ کر لیں اور مغرب کے اشارے پہ نہ ناچیں. اگر گورنمنٹ اس خواب غفلت میں ہے اور کہ طاقت کے بل بوتے روکیں گے تو تاریخ بڑی مثالیں ہیں. وہ گورنمنٹ ختم ہو گئے, وہ بھاگ گئے. انقلاب ایران دیکھیں, انقلاب روس دیکھیں, انقلاب امریکن ریولیوشن دیکھیں, یہ تمام چیزیں اس کے آپ کو سبق دیتی ہیں, درس دیتے ہیں. ابھی ریسنٹلی سری لنکا کا ایکسیڈنٹ دیکھیں, انسیڈنٹ وہاں پر وزیروں کے گھروں کو جلائے گئے, ان کو لٹکائے گئے اور عوام نے کس طرح سے ان کی پٹائی کی اور ان کے درگت بنائے, کیونکہ وہ سارے کرپٹ تھے, مافیاز تھے, فیوڈل لارڈ تھے. ابھی بھی ہمارے اوپر کنوکٹڈ لوگ سوار ہیں. پیسفلی ہمیں ان چیز کو ڈیل کرنا چاہیے. حکومت کو چاہیے اور عدالت کو چاہیے ایسے لوٹوں کو مسترد کیا جائے جن کے اوپر آلریڈی کنوکٹڈ ہے. ایک دن آپ ان کو کنوکٹڈ بناتے ہیں, اگلے دن اس کو قوم کے اوپر سوار کرتے ہیں. یہ پاکستان کے لیے بھیانک سچویشن ہو سکتے ہیں. فری اینڈ فیئر الیکشن کروائیں اور پیسفل پروٹیسٹ کو کروا دیا جائیں, اور تاکہ عوام اپنے حق جو فریڈم آف ایکسپریشن ہے اس کو وہاں پر اظہار کر سکیں. اور آنے والے دور میں میرا انالیسس یہی کہ الیکشن کا دیر یا دور یا قریب الیکشن کا دور ہوگا. حکومت کے پاس کوئی اور آپشن نہیں ہے سوائے کہ الیکشن کروانے کا. So upcoming 22 to 3 days will be decisive for the future of Pakistan. اور عمران خان کی جو امیج ہے پاپولیرٹی کو دیکھ کر آنے والے دنوں میں عمران خان پھر سے پاکستان کی اقتدار پر براجمان ہو سکتے ہیں اور انشاءاللہ پاکستان کو ایک اچھے سم کی طرف لے جائے گا. ہمیں چاہیے کہ ایک امپورٹنٹ رجیم کو ریجیکٹ کر لیں اور پاکستان کی خود انحصاری ہے, پاکستان کی جو بحالی ہے, پاکستان کی امیج ہے, اس کو اجاگر کرنے کی کوشش کر لیں. This was something from my side. Obviously I'll be bringing more facts and realities. Stay with us. اور ہمارے آڈینس سے, نیولی آڈینس سے گزارش ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن پر کلک کر لیں تاکہ مستقبل خبروں کے لیے آپ ہم سے جڑے رہیں. Thank you for watching my channel. Take care. اللہ حافظ.